ملت کا نام لے کر میرے موجا اور یہاں بالکل آپ حضرات کو دیکھتے ہوئے مجھے یہی محسوس ہو رہا کہ یہاں جتنے بھائی ہمارے بیٹھے سب کے سب حسینی ہیں، ہے نا؟ ایک شعر میں بالکل وادی کربلا شریف کے حوالے سے آپ تک پہنچاتا ہوں، ایک مرتبہ جھوم کے بول دیں یا حسین یا حسین حسین دین بچانا بہت ضروری، نبی کا دین بچانا بہت ضروری ہے۔ ایک شعر آپ سن رہے ہیں توحید نیٹ ورک کی اسلامک آواز، توحید نیٹ ورک انٹرنیشنل اسلامک یوٹیوب چینل۔ کانفرنس سے آپ یہ شعر لے کر جائیں گے انشاءاللہ، سماعت کر لیں۔ جو چاہتے ہو کہ جنت، جو چاہتے ہو کہ جنت ملے تمہیں یارو، جو چاہتے ہو کہ جنت ملے تمہیں یارو، جو چاہتے ہو کہ جنت ملے تمہیں یارو، تو ماں کے پاؤں دبانا بہت ضروری، تو ماں کے پاؤں یا رسول اللہ، سبحان اللہ، ماشاء اللہ۔ دیکھیے بہت مزہ آ رہا ہم لوگوں کو پڑھنے میں، اور ظاہر سی بات ہے آپ لوگوں کو سننے میں مزہ آتا ہوگا۔ اگر حقیقت ہے تو پورا مجمع کہہ دے سبحان اللہ۔ بس ایک مطلب پہنچاتا ہوں، تیزی کے ساتھ سماعت کرے، ایک مرتبہ اور محبت سے بول دے سبحان اللہ۔ ماشاءاللہ یہ دیوانوں کی محفل ہے، میں مطلب پیش کر رہا ہوں، سماعت فرمائیں۔ یاد سرکار سے، یاد سرکار، یاد سرکار سے، یاد سرکار سے دل مچلنے لگا، ہو یاد سرکار سے دل مچلنے لگا، یاد سرکار سے دل مچلنے لگا، یاد سرکار سے دل مچلنے لگا، دھیرے دھیرے مقدر سنورنے لگا، دھیرے دھیرے مقدر سنورنے لگا، یاد سرکار سے دل مچلنے لگا۔
करता हूँ जिन्हें मदीने शरीफ जाना है वो झूम के बोलते हैं सुभान अल्लाह। याद फरमा लिया जिसको सरकार ने, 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 उसकी किस्मत का तारा चमकने लगा, उसकी किस्मत का तारा चमकने लगा, धीरे धीरे मुकद्दर संवरने लगा। हमारे तमाम मोहतरम उलमा इकराम मौजूद हैं जो जिंदा है मसलक आला हजरत के फरोग के लिए, जो जिंदा है हुजूर मुफ्ती आज़म हिंद के तकवे के चिराग को आप तमाम सामीन के समातों की दहलीज पे रोशन करने के लिए मैं इन उलमा इकराम के हवाले से शेर पहुंचाता हूँ जिन्हें सरकार आला हजरत से मोहब्बत है, बस वही बोले सुभान अल्लाह। समाप्त करें। खोटे सिक्के थे जितने वो चले ना सके, खोटे सिक्के थे जितने वो चले ना सके, खोटे सिक्के थे जितने वो चले ना सके, खोटे सिक्के थे जितने वो चल ना सके, खोटे सिक्के थे जितने वो चल ना सके, आला हजरत का सिक्का खनकने लगा, आला हजरत का सिक्का खनकने लगा, धीरे धीरे मुकद्दर संवरने लगा। हमारे एक भाई नारा लगा रहे थे, वो हैं कि गुजर गए? अगर हैं तो दरअसल मैं उनको देखना चाहता हूँ। माशाअल्लाह माशाअल्लाह हैं, जरा खड़े होकर नारा लगा दीजिए आप। माशाअल्लाह, नारे का जवाब दीजिए आप लोग। बस एक शेर मैं बहुत अच्छा नारा भाई ने लगाया। जब सरकार के जिक्र की महफिल में सरकार के नाम का नारा लगता है तो क्या होता है, मैं शेर हाजिर करता हूँ समाज में। कि नारा हमने लगाया, नारा सबने लगाया जो सरकार का, या रसूल अल्लाह, नारा हमने लगाया जो सरकार का, नारा हमने लगाया जो सरकार का, नारा सबने लगाया जो सरकार का, नारा हमने लगाया जो सरकार का, सुन के शैतान रास्ता बदलने लगा, सुन के शैतान रास्ता बदलने लगा, याद सरकार से दिल मचलने लगा। वक्त बहुत कम है इसलिए आखिरी शेर समाप्त कर लें। इंशाल्लाह फिर जब मुलाकात होगी, हमारी ट्रेन है और शकील भाई साहब को, शकील आरजी साहब को भी समाप्त करना है आप हजरात को, तो मैं आखिरी शेर हाजिर करता हूँ, समाप्त कर लेता हूँ। एक मरतबा पूरा मजमा झूम के बोल दीजिए सुभान अल्लाह। समाप्त करना। नाम अहमद रजा का, नाम अहमद रजा का जो हमने लिया, नाम अहमद रजा का जो हमने लिया, नाम अहमद रजा का जो हमने लिया, अरे नाम अख्तर रजा का जो सबने लिया, नाम अख्तर रजा का जो हमने लिया, बज़्म से देवबंदी निकलने लगा, बज़्म
سے دیوبندی نکلنے لگا. زندہ باد زندہ باد اعلیٰ حضرت. ماشاءاللہ زندہ باد زندہ باد. بہت اچھے بات. کہ نام احمد رضا کا جو ہم نے لیا نام احمد رضا کا جو ہم نے لیا نام احمد رضا کا جو ہم نے لیا نام اختر رضا کا تو سب نے لیا اجی نام اختر رضا کا جو ہم نے لیا بزم سے دیوبندی نکلنے لگا بزم سے دیوبندی نکلنے لگا یاد سرکار سے دل مچلنے لگا کہ دھیرے دھیرے مقدر